बरतानिया से 190 मिलियन पाउंड की मुंतकिली की समरी साबिक वज़ीर आज़म की मंजूरी से काबीना में पेश हुई। साबिक वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान ने नैब में बयान रिकॉर्ड करवा दिया। ज़राए के मुताबिक आज़म खान ने कहा, समरी बनाने में शहजाद अकबर का अहम किरदार था। काबीना में समरी पेश होने से पहले साबिक वज़ीर आज़म और बैरिस्टर शहजाद अकबर की मुलाकात भी हुई, जिसमें वो खुद भी शामिल थे। 15 जून से गायब आज़म खान मंजर आम पर आ गए। बयान रिकॉर्ड करवाने अकेले नैब रावलपिंडी पहुंचे, बयान रिकॉर्ड करवाया और वापस चले गए। इससे पहले तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा फैसल वावडा कह चुके हैं कि बंद लिफाफे में ही समरी काबीना में मंजूर करवाई गई थी, किसी को तफसील का इल्म नहीं था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास। मुमकिना सरमायाकारों तक रसाई की हिकमत अमली पर इत्मीनान का इजहार। सरमायाकारों के लिए तैयार करदा मनसूबों का जायजा लिया गया। दोस्त ममालिक की तरफ से सरमायाकारी के हुसूल के लिए मनसूबों की मंजूरी दी गई। एलामिया के मुताबिक मंजूर किए गए मनसूबे ज़राअत, लाइफ स्टॉक, मादनियात, कानकनी, IT और तवानाई से मुतालिक हैं। मंसूबों पर अमल दरामद के लिए दिलचस्पी दिखाने वाले सरमायाकारों को भरपूर सहूलियात फराहम करने की हिदायत की गई है। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वज़राए आला, विफाकी और सूबाई वज़रा और आला हुकाम शरीक हुए। मौजूदा कौमी असम्बली की तहलील, निगरान सेटअप और आम इंतखाबात पर मशावरत के लिए वज़ीर आज़म ने मुस्लिम लीग नून की 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी बना दी। कमेटी पीपल्स पार्टी, JUIFA, MQM और दीगर इत्तेहादियों से मुज़ाकरात करेगी। मुज़ाकराती कमेटी बराह रास्त नवाज शरीफ से राबते में रहेगी। वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी जमातों को भी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने की हिदायत कर दी। कमेटी में इसाक डार, अयाज सादिक, साद रफ़ी, ख्वाजा आसिफ और एहसन इकबाल शामिल। 20 लाख घर हमने पूरा सूबा सिंध में बनाना है। जिसका घर को नुकसान हुआ इस सैलाब में, इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ आपको माली मदद दिया जाएगा, मगर हम आपको अपना मालिकाना हुकूक भी दिलवाएंगे। ये लोग जो इस्लामाबाद में बैठते हैं, उनको अंदाज़ा नहीं है कि पाकिस्तान के अवाम कितना मुश्किल में है इस वक्त। इलेक्शन दूर नहीं है। अवाम दोस्त मंसूबे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीतने के बाद शुरू करवाएंगे। इस्लामाबाद में बैठे वालों को अंदाज़ा नहीं कि अवाम कितनी मुश्किल में है। कायदे अवाम ने सिखाया था कि अवाम को रोटी, कपड़ा और मकान दिलाना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने सैलाब मुतासरीन को 20 लाख घर बनाकर देने का ऐलान कर दिया। लाड़काना में तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये सफ़र सिंध भर में शुरू हो रहा है। इलेक्शन जीतने के बाद ऐसे इनकलाबी इकदाम करेंगे। इस किस्म के मंसूबे बलोचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को भी फराहम करेंगे। ऐसे मजबूत घर बनाकर देंगे जिन्हें सैलाब से नुकसान नहीं पहुँच सकेगा। घरों के मालिकाना हुकूक घर की खवातीन को देंगे, क्योंकि खवातीन मुआशी तौर पर मजबूत होती हैं तो खानदान मजबूत होता है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ 9 मई के तमाम मुकदमात में गुनाहगार पाए गए। सबूत इकट्ठे करने के लिए इनकी गिरफ्तारी ज़्यादा दूर नहीं। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में समाअत के बाद स्पेशल प्रोसिक्यूटर फरहाद अली के दावे। ये भी कहा कि साबिक वज़ीर आज़म की इदारों को बदनाम करने की मुनज़्ज़म मुहिम साबित हो चुकी, उन पर फ़र्द जुर्म आयद होने जा रही है। अब ये ज़मानत का केस नहीं बनता। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के 5 मुकदमात में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जमानत में 8 अगस्त तक तौसीह कर दी। चेयरमैन PTI पर 100% आर्टिकल 6 लग सकता है। साइफर मामले पर बात उनकी नाअहली तक जा सकती है। विफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ का दावा। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि आज़म खान का बयान अहम है और उनके साथी वही बातें कर रहे हैं जो हम करते थे। मुल्क के साथ इससे बड़ी गद्दारी नहीं हो सकती। ये शख्स अपने सियासी फवाइद के लिए खुफिया दस्तावेज को इस्तेमाल कर सकता है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि उन पर इकामे की वजह से आर्टिकल 6 लगा दिया गया था। इकामे पर आर्टिकल 6 लग सकता है तो ये तो खुफिया दस्तावेज है। ये ज़िया का दौर नहीं है, मार्शल लॉ नहीं लगा हुआ। अगर मार्शल लॉ जैसी सूरत हाल हुई तो सुप्रीम कोर्ट मदाखलत करेगी। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस ने कहा, मिस्टर अटॉर्नी जनरल 2015 में आइन को पसे पुश डाला गया था। इस केस में जो भी होगा कानून साजी से ही मुमकिन है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने अटॉर्नी जनरल के दलाइल पर कहा कि एक तरफ दर्ज है कि रियासत इंसानी हकूक से मावरा कोई कानून नहीं बना सकती, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि आर्मी एक्ट में इंसानी हकूक का इतलाक ही नहीं होता। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि 21वीं आनी तरमीम के बाद आर्मी एक्ट में सिविलियंस को शामिल किया गया। गिरफ्तार 102 मुल्जिमान में से किसी को सजाए मौत या 14 साल कैद की सज़ा का सामना नहीं। अभी तक 102 मुल्जिमान में से किसी का ट्रायल शुरू नहीं हुआ है। कोयटा में कत्ल किए गए वकील के केस की FIR में नामजदगी के खिलाफ केस। चेयरमैन PTI की अपील की समाअत करने वाला सुप्रीम कोर्ट का बेंच तब्दील। जस्टिस मुसरत हिलाली की जगह जस्टिस मोहम्मद अली मजहर शामिल। केस की समाअत जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 24 जुलाई को करेगा।
بینچ کے تیسرے جج جسٹس مظاہر نقوی ہیں. سپریم کورٹ نے 20 جولائی کی سماعت کا تحریری حکم بھی جاری کر دیا. چیئرمین پی ٹی آئی 24 جولائی کو صبح 10 بجے ذاتی حیثیت میں طلب. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف دوبارہ نظر ثانی واپس لینے کی درخواست منظور. چیف جسٹس پاکستان نے کیوریٹو ریویو واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی. سابق حکومت نے قاضی فائز عیسیٰ کیس کی نظر ثانی فیصلے کے خلاف کیوریٹو ریویو داخل کیا تھا. موجودہ حکومت نے 1 مارچ 2023 کو کیوریٹو ریویو واپس لینے کی درخواست دائر کی. صدر مملکت نے وزیر اعظم کی ایڈوائس پر کیوریٹو ریویو واپس لینے کی منظوری دی. 27 جولائی 2022 کو وفاقی کابینہ نے کیوریٹو ریویو واپس لینے کی منظوری دی تھی. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے چیمبر میں سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا تھا. توشہ خانہ کیس میں دلائل مکمل کرنے پر جج ہمایوں دلاور اور چیئرمین تحریک انصاف کے وکیل خواجہ حارث میں تکرار. جج کا آج ہی دلائل مکمل کرنے پر اصرار. خواجہ حارث کا پیر تک سماعت ملتوی کرنے پر زور. جج نے کہا نماز جمعہ کے بعد دلائل مکمل کریں. آپ کے پاس آج جرا مکمل نہ کرنے کا کوئی جواز نہیں. خواجہ حارث بولے انہیں تازہ دم ہونا ہے. سماعت پیر تک ملتوی ہو گئی تو کیا ہو جائے گا. نماز جمعہ کے بعد ان کے پاس وقت نہیں ہے. یہ کہہ کر خواجہ حارث کمرہ عدالت سے نکل گئے. وقفے کے بعد خواجہ حارث عدالت میں نہیں آئے. جج نے روزانہ سماعت کا حکم دیتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی. وکیل کے استفسار پر کہا کہ روزانہ سماعت ان کا اپنا فیصلہ ہے. مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے کہا کہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو گیا. مریم نواز نے اپنے بیان کے ساتھ اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ تیزی کا حوالہ دیا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران مثبت رجحان. پی ایس ایکس 100 انڈیکس میں 522 پوائنٹس کا اضافہ. 100 انڈیکس 45,920 کی سطح پر بند ہوا. یقین دہانی کراتے ہیں کہ زراعت اور ریئل اسٹیٹ پر کوئی ٹیکس نہیں لگایا جائے گا. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا قومی اسمبلی میں اعلان. کہا آئی ایم ایف کی سخت شرائط کی خبر درست نہیں. ریئل اسٹیٹ یا زراعت پر مزید 1 پیسے کا بھی بوجھ نہیں ڈالا جائے گا. آئی ایم ایف معاہدے کی دستاویز قومی اسمبلی میں پیش. اسحاق ڈار نے کہا کہ تمام دستاویزات وزارت خزانہ کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں. گزشتہ حکومت کی ناقص پالیسیز کے سبب ملک کی معیشت کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. کوشش ہے کہ ملک کو معاشی طور پر مستحکم کر کے چھوڑ کر جائیں. موجودہ پالیسیز برقرار رہیں تو 2 سال میں پاکستان میں افراط زر 7% پر چلی جائے گی. اگر پی آئی اے کی ری اسٹرکچرنگ نہ کی گئی تو 2 سال میں مکمل تباہ ہو جائے گی. وفاقی وزیر برائے ہوابازی سعد رفیق نے خبردار کر دیا. قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ غلام سرور خان کے احمقانہ بیان کی وجہ سے 70 ارب روپے کا نقصان ہوا. 3 ماہ میں برطانیہ کے لیے پروازیں بحال ہو جائیں گی. برطانیہ کے بعد یورپ اور امریکہ کی پروازیں بحال کی جائیں گی. خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ اسلام آباد ایئرپورٹ کو آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے. کوئی ملازم بے روزگار نہیں ہوگا. رن وے اور نیویگیشنل سسٹم آؤٹ سورس نہیں کیا جا رہا. اسلام آباد کے بعد لاہور اور کراچی ایئرپورٹس کی باری آئے گی. تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ نفرت انگیز حکومت کے دور خاتمے کے قریب ہے. یہ سیاسی انجینئرنگ کی بدصورت اعلیٰ کاروں کے خاتمے کا دور ہے. اس حکومت نے معیشت اور جمہوریت کی تباہی کی صدارت کی. ان 16 مہینوں میں جو لوٹ مار ہوئی وہ بھی بے مثال. پیٹرول پمپ مالکان نے ہڑتال 2 دن کے لیے مؤخر کر دی. وزیر مملکت مصدق ملک کے پیٹرول پمپ مالکان سے مذاکرات میں پیش رفت. پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کے مطابق 2 دن بعد پھر مذاکرات کا امکان ہے. خیبر کی تحصیل باڑہ اور پشاور کے علاقے حیات آباد میں خودکش حملوں کی تحقیقات میں اب تک پیش رفت نہ ہو سکی. باڑہ میں خودکش حملہ آوروں کے زیر استعمال گاڑی چوری کی نکلی. خودکش حملہ آور کے فنگر پرنٹس بھی حاصل نہ ہو سکے. حیات آباد میں ایف سی کی گاڑی پر خودکش حملہ آور کے زیر استعمال موبائل سم کسی اور کے نام پر تھی. حملہ آور نے ملک کے مختلف حصوں سے آئی ٹیلی فون کالز پر بات کی. سم کے مالک نے بیان دیا ہے کہ اس کی سم گم ہو گئی تھی. پولیس نے 3 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا. باجوڑ کی تحصیل مامون کے علاقے گرے میں گاڑی کے قریب دھماکہ. 4 افراد زخمی. پولیس کے مطابق بم دھماکہ ریموٹ کے ذریعے کیا گیا. زخمی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیے گئے. اس سے پہلے گزشتہ رات پشاور کے تھانہ سربند کی رہاز شہید چوکی پر 8 دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا گیا. اہلکاروں کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار. 7 جون کو بھی دہشت گردوں نے اس چوکی پر حملہ کیا. بھارت کی طرف سے دریائے ستلج میں پانی کی آمد میں اضافہ. ہیڈ سلیمان کی ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی سطح بلند. بہاول نگر اور بہاولپور میں دریائی پٹی پر موجود آبادیاں زیر آب آ گئیں. فصلیں شدید متاثر. گھوٹکی کے گاؤں ناڑی گڈانی کے مقام پر مسو نہر میں 60 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. شگاف سے کپاس اور چاول کی فصلیں اور 2 دیہات زیر آب. دریائے راوی کے سیلابی ریلے کے باعث نارووال میں ہزاروں ایکڑ اراضی زیر آب. جسٹ کے مقام پر دریائے راوی میں پانی کا بہاؤ 68,094 کیوسک ہے. چنیوٹ میں دریائے چناب میں نچلے درجے کا سیلاب. پانی کا بہاؤ 1,70,000 کیوسک سے تجاوز کر گیا. موزہ ساحمل کے قریب زمینی کٹاؤ کے باعث مزید مکانات گر گئے. موزہ ساحمل اور اڈا کپ کو ملانے والی رابطہ سڑک سیلابی ریلے میں بہہ گئی. لاہور کے علاقے چوہنگ میں دریائے راوی کا پانی ملتان روڈ سے ملحقہ آبادیوں میں داخل ہو گیا.
नानू डोगर और दीगर इलाकों में फसलें तबाह। मुकामी ज़मींदारों का कहना है कि इंतजामिया ने नहरों के लिए पानी ज़ख़ीरा करने की गरज से हेड बलूकी से पानी का अखराज बंद कर दिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, कहीं हल्की कहीं तेज़ बारिश के बाद निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर। नागिन चुरंगी में बारिश के बाद सीवरेज की लाइन फट गई। पानी रोड पर जमा होने से ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। कई गाड़ियाँ सड़क पर ख़राब। मेट्रो स्टेशन की छत से भी पानी टपकने लगा। सरगोधा के DHQ अस्पताल से नौमौलूद बच्चा मुबैना तौर पर अगवा। लवाहिकीन का अस्पताल के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा। अस्पताल स्टाफ को गिरफ्तार करने और बच्चा बरामद करने का मुतालिबा। डॉक्टर्स और नर्सेज पर अगवा में मुलविस होने का इल्ज़ाम। अस्पताल की नर्सरी से नौमौलूद बच्चा 4 दिन पहले गायब हुआ था। अस्पताल हुकाम का कहना है कि अगवाकार एक खातून है जिसे पुलिस CCTV वीडियो की मदद से तलाश कर रही है। मुजाहिरीन ने नौमौलूद की बाजियाबी और मुलजिम की गिरफ्तारी की यकीन दहानी पर एहतजाज खत्म कर दिया। बाहर तो नहीं जाना, शहबाज गिल भी बाहर हैं। सरकारी मुलाजमीन को उकसाने के केस में इस्लामाबाद की अदालत के जज का फवाद चौधरी से सवाल। फवाद चौधरी ने जवाब दिया, शहबाज गिल जहां से आए थे वहीं वापस चले गए, हम यहीं हैं। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि ना फवाद चौधरी का फ़ोन ना फॉरेंसिक टेस्ट के लिए भेजा गया, ना वॉइस मैचिंग करवाए गए। दस्तावेज़ात फराहम करने के लिए मजीद मोहलत दी जाए। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज ने कहा, जब आप मुल्ज़िमान के वकला को कुछ देंगे ही नहीं तो केस आगे कैसे चलेगा। समाअत 31 जुलाई तक मुलतवी। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी अता तारक का कहना है कि तोशा खाना केस चोरी का केस है, मजीद भागने की कोई गुंजाइश नहीं। चेयरमैन PTI को अदालत में आकर जवाब देना होगा। किसने कहा था कि तोहफे बेच दें और रिकॉर्ड ना रखें। चेयरमैन PTI पर जुर्म साबित हो चुका, भागने और तारीखें लेने से वो बच नहीं सकते। उन्होंने कहा कि दलील दी जाती है कि बाकियों ने भी तोशा खाना से तहाइफ लिए, किसी ने तोशा खाना के तहाइफ फरोख्त नहीं किए। आप केस को 6 साल तक चलाना चाहते हैं तो चला लें। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राबता। कुरान पाक की बेहरमती पर दोनों रहनुमा को OIC के तहत सख्त इक़दामात पर इत्तेफाक। आलम इस्लाम से सख्त नोटिस लेने का मुतालबा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, पाकिस्तान समेत तमाम इस्लामी दुनिया अपने सफ़ीरों को एहतजाजन स्वीडन से वापस बुला ले। इससे पहले एक बयान में शहबाज शरीफ ने कहा कि कुरान की बेहरमती के वाक़यात का तसलसल और तरतीब सबूत है कि ये इजहार का नहीं बल्कि सियासी और शैतानी एजेंडा का हिस्सा है।